बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। TV1 से रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात नूरे रहमान इश्क़ रमज़ान के साथ सहरी के बाबरकत लम्हात में आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज पाकिस्तान में 3 रमज़ान मुबारक यानी तीसरी सहरी हम करने जा रहे हैं और दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने चौथे रोज़े की तरफ बढ़ेंगे। एक बार फिर आपकी खिदमत में रूहानी कैफ़ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। इस नीयत के साथ, इस ख्वाहिश के साथ, इस अक़ीदे के साथ, इस उम्मीद और यकीन के साथ कि इस नशरियात के ज़रिए आप घर बैठकर माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकें। आज भी आपके सामने वही सेगमेंट्स हैं लेकिन मौज़ूआत नए हैं। आज हमारा प्रोग्राम खुसूसी प्रोग्राम है, स्पेशल नशरियात है और इस हवाले से कि आज 3 रमज़ान मुबारक है और ख़ातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम है। इस हवाले से उनके मनाक़िब बयान करेंगे। यही हमारा आलिम टाइम का मौजू होगा, यही हमारा आगे चलकर अज़ान फ़जर तक किसी न किसी हवाले से यही मौजू होगा। व रफ़ाना लका ज़िक्रक में भी हम सैयदा कायनात के हवाले से ही कलाम पेश करेंगे, सुनेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि इतना बड़ा मर्तबा, बड़ा दर्जा, बड़ा रुतबा उन्हें हासिल हुआ तो क्या खुसूसियात रब ताला ने उनकी हस्ती में रखी और इस वक्त मुसलमान जितनी ख़वातीन हैं उनके लिए सैयदा कायनात की ज़िंदगी किस तरह से अमली नमूना बन सकती है, इस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे। इंट्रो आज जो है मेरा वो भी रोज़ाना की तरह आज भी उसी तरह का है जो हम अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा मामलात के एतबार से डिस्कस करते हैं। अच्छा नज़र आना, इस हवाले से 2-4 बातें आपसे करना चाहूँगा। बाज़ लोग ये समझते हैं कि ज़िंदगी में सिर्फ़ एक ही काम है, वो है सजना संवरना, और बाज़ लोग ये समझते हैं कि सजना संवरना ही नहीं बल्कि मेले कुचेले रहें, चाहे कुछ भी हो जाए, कहीं पे भी जाएंगे तो आपको एक जैसे ही लगेंगे, किसी तकरीब में जाएंगे तो भी ऐसे ही लगेगा कि ये कल जब हमें मार्केट में मिले थे तो भी ऐसे ही लगते थे। कपड़े भी वो ज़्यादा नहीं अच्छे बनाते या चेंज करते, एक ही तरह के कपड़े होते हैं। बाज़ लोग तो ऐसे होते हैं कि सिर्फ सफ़ेद कपड़ा पहनते हैं, बाज़ ऐसे हैं जो सिर्फ काला पहनते हैं, बाज़ ऐसे हैं जो मलेशिया टाइप का पहनते हैं, एक ही रंग जो है मखसूस करते हैं अपनी ज़िंदगी में। कुछ ऐसे होते हैं जो अपने बालों पे तवज्जो नहीं देते, अपने चेहरे पे तवज्जो नहीं देते, अपने नाखूनों पे तवज्जो नहीं देते, अपने शूज़ पर, जूतों पर या चप्पल पर या सैंडल पर तवज्जो नहीं देते। मैं मर्द और ख़वातीन दोनों की बात कर रहा हूँ। और कुछ ऐसे होते हैं कि वो ये कहते हैं कि ज़िंदगी में और कुछ है ही नहीं, आईने के सामने खड़े रहो, जहाँ आईना देखेंगे बाल बनाना शुरू कर देंगे, जहाँ आईना देखेंगे अपने ग्लासेस ठीक करना शुरू कर देंगे, जहाँ आईना देखेंगे वहाँ अपने कॉलर वॉलर बटन वटन ठीक करना शुरू कर देंगे। ऐसा लगता है कि उन्होंने ज़िंदगी का मकसद सिर्फ अच्छा नज़र आना या सजना संवरना बना लिया। तो एतदाल का रास्ता क्या है? एतदाल का रास्ता ये है, एक तो इस पर ज़रा हम देख लें कि अगर रब ताला ने आपको बहुत माल दिया है तो आप पर कोई ऐसी क़ैद नहीं है कि आप अच्छा कपड़ा ना पहने, अपने जिस्म पर अल्लाह की उन नेमतों को ज़ाहिर ना करें जो अल्लाह ने आपको दी हैं। ऐसी कोई क़ैद नहीं, आप ज़ाहिर कर सकते हैं, अच्छे से अच्छा कपड़ा पहन सकते हैं, अच्छे से अच्छा जो है वो लिबास ज़ेब तन कर सकते हैं, ख़ुद पर या अच्छा नज़र आने पर आप ख़र्च कर सकते हैं, बशर्ते कि नीयत ये हो कि मैं अपने लिए कर रहा हूँ, रब की नेमतें ज़ाहिर करने के लिए कर रहा हूँ, अच्छा दिखने के लिए कर रहा हूँ, किसी की दिल आज़ारी के लिए नहीं कर रहा, तकब्बुर के लिए नहीं कर रहा, गुरूर के लिए नहीं कर रहा, ये बताने के लिए ये सब कुछ नहीं कर रहा कि देखो मुझे रब ने कितना माल दिया, तुम तो ऐसे जो है ना हल्के फुल्के कपड़े पहनते हो। ये नीयत नहीं है तो ठीक है। दूसरा मामला ये है कि अगर आपको अल्लाह ताला ने बहुत माल दिया है लेकिन इसके बावजूद भी उसकी नेमतें आपके जिस्म पर, आपके रहन सहन पर, आपकी ज़िंदगी पर नज़र नहीं आ रही। और ऐसी एक रिवायत भी है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी रसूल को जब देखा कि वो ऐसे कपड़े ज़ेब तन किए हुए थे, मफ़हूम बता रहा हूँ, वाक़या सादगी के साथ बयान कर रहा हूँ सादा लफ्ज़ों में, कि ऐसे कपड़े पहने हुए थे कि जो उनके माल, उनकी इनकम, उनकी आमदनी और उनके स्टेटस के शान शान नहीं लगता था। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे जुमले इरशाद फरमाए कि रब की नेमतें तुम पे ज़ाहिर भी होनी चाहिए। तो एक तो ये हो गया। दूसरा ये कि हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी हम लोगों को देखते हैं कि अल्लाह ने बहुत माल दिया है उनको, लेकिन वो बिल्कुल ही सादा ज़िंदगी गुजारते हैं। सादगी अलग चीज़ है और नेमतों का शुक्राना अदा ना करना और मेला कुचेला रहना ये एक अलग चीज़ है। तो सादगी से इनकार नहीं है, लेकिन आपको बेसिक जो नीड है अच्छा दिखने के लिए
وہ ضرور کرنی چاہیے۔ آج کل ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں اعتدال کا راستہ یہ ہے کہ بہت زیادہ مال ہو آپ کے پاس یا درمیانہ مال ہو، کم از کم اچھا نظر آنے کے لیے خود پر خرچ ضرور کرنا چاہیے۔ خرچ نہ کر سکے تو محنت ضرور کرنی چاہیے۔ یعنی اگر آپ کے ناخن میلے ہیں تو اس پہ کوئی لاکھوں روپے خرچ نہیں ہونے اسے صاف کرنے، اس کو کاٹنے میں۔ اگر آپ کے بال بکھرے ہوئے ہیں تو اس پہ کوئی لاکھوں خرچ نہیں ہونا کہ آپ اسے آراستہ رکھیں۔ آپ اگر اپنے چہرے، داڑھی یا ہتھیلیوں کو یا اپنے پاؤں کو، پاؤں کی ایڑیوں کو اگر آپ صاف رکھنا چاہیں تو بغیر خرچ کے بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی لاکھوں کروڑوں کے اخراجات کی ضرورت نہیں ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ بعض لوگ عادتاً میلے کچیلے ہوتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ کوئی منصب ایسا ہوتا ہے کہ جس کا تقاضا ہوتا ہے کہ ہم اچھے نظر آئیں۔ مثال کے طور پہ مسجد کا امام ہے، اب اگر وہ یہ کہے کہ میں تو امام ہوں، میری تو 15,000 روپے تنخواہ ہے، میں جیسا بھی رہوں چلے گا، میرے کالر گندے ہوں چلیں گے، میرے جسم میں کپڑوں سے خوشبو نہ آتی ہو چلے گا، ایسا نہیں ہے۔ آپ نے بھی اچھا نظر آنا ہے۔ لوگ آپ سے 5 وقت نماز میں ملتے ہیں، آپ سے اٹریکشن پیدا ہو، آپ کے کپڑوں سے خوشبو آئے، آپ کے ناخن صاف ہوں، آپ کے بال اگر آپ نے تیل لگایا بھی ہے تو وہ اچھے نظر آئیں، آپ کے کپڑے صاف ہوں، روزانہ آپ اس کو بدلتے ہوں، نہانا، خوشبو لگانا، اچھا نظر آنا، چہرے کو صاف رکھنا، یہ منصب کا بھی تقاضا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے گھر کے اندر بھی اگر ماں اور باپ اچھے صاف ستھرے نظر نہیں آئیں گے تو بچے یہ سمجھیں گے جب وہ پنپ رہے ہوں گے، پرورش پا رہے ہوں گے کہ زندگی ایسے ہی گزارنی ہے جیسے میرے ماں باپ گزارتے ہیں۔ اگر ماں باپ بہت زیادہ اپنے جسم کی، اپنے کپڑوں کی کیئر کرتے ہوں گے، دھبا نہیں ہونے دیں گے، ناراض ہوتے ہوں گے تو بچہ سمجھے گا کہ مجھے بھی ایسے ہی اپنے کپڑوں کی کیئر کرنی ہے، جسم کی حفاظت کرنی ہے، جسم کو صاف ستھرا رکھنا ہے، ناخن تراشنے ہیں، بالوں کو جو ہے وہ آراستہ رکھنا ہے، اسے وقت پر کاٹنا ہے، اور اسی طرح سے کپڑوں کو میلا نہیں ہونے دینا۔ تو یہ بھی تربیت کا ایک جو ہے وہ ایک اہم جز ہے۔ بالکل اسی طرح سے کہ ہم بعض لوگوں کو ایسا دیکھتے ہیں کہ وہ عام زندگی میں بہت ہی عجیب سے ہوتے ہیں، نہ کپڑوں کا خیال ہے، نہ جسم کا خیال ہے، نہ چہروں کا خیال ہے، نہ بالوں کا خیال ہے، لیکن جیسے ہی کسی بڑے منصب والے صاحب کے پاس جائیں گے تو وہ ہیئر ڈریسر کے پاس اور سلون میں 4-5 گھنٹے لگائیں گے۔ اچھا بھائی کیا ہو گیا؟ بولا پتہ نہیں ہے، فلاں کمشنر صاحب سے ملنے جا رہا ہوں۔ تو آج تو آپ بڑے دولہا بن کے جا رہے ہیں اور عام زندگی میں آپ میلے کچیلے رہتے ہیں، تو کیوں نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی باقی ماندہ زندگی جس میں آپ کسی سے ملنے نہیں جاتے اچھے نظر آئیں؟ اور اچھا نظر آنا، اچھی فیشن اختیار کرنا جو شریعت سے نہ ٹکراتی ہو، اچھے رنگوں کا انتخاب کرنا اپنے لباس کے لیے، یہ بہت ہی اچھی کوالٹی ہے شخصیت کی۔ میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں جو اپنے دفتر میں اس نے اپنی سیٹ کو اس طرح سے رکھا تھا فاصلے سے کہ جو بھی اس کے دروازے سے آتا تھا تو اس کی نگاہ اس کے جوتے پہ پڑنی چاہیے۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میں بندے کی شخصیت کا اندازہ اس کے جوتوں کی صفائی سے لگا لیتا ہوں۔ اگر کوئی میرے کمرے میں داخل ہوتا ہے اور میری نگاہ ڈائریکٹ اس کے شوز پہ پڑتی ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ شوز اس کے بہت صاف ہیں تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ اس بندے میں ایک الگ خصوصیت ہوگی، اور اگر اوپر سے سب کچھ اچھا ہے، اس کے جوتے میلے ہوئے ہیں تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ مجھے اس کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے۔ تو یہ آج کا انٹرو تھا۔ اچھا دکھنا، اچھا نظر آنا یہ ضروری بھی ہے، لازمی بھی ہے، ذمہ داری بھی ہے اور بہتر عادت بھی ہے۔ آج کا پروگرام سیدہ کائنات کے حوالے سے ہے اور کلام عشق میں مفتی اسحاق مدنی صاحب آج امانت میں خیانت کرنا کے موضوع پر قرآن پاک کی ایک یا چند آیتوں کا ترجمہ اور تفسیر بیان کریں گے۔ سوال ہمارا ہے، جواب آپ کا میں آج ہمارا سوال ہوگا، کیا موبائل فون نے ہماری ذاتی زندگی متاثر کر دی ہے؟ اس پہ گفتگو کریں گے۔ عالم ٹائم میں مظفر شاہ صاحب ہوں گے اور مزیدار سحری میں بیسن کا حلوہ کورین اسٹیک ہمارے سامنے بنائیں گے ہمارے شیف اقبال۔ کام کی بات میں آج ہم گفتگو کریں گے نماز میں خشوع و خضوع، اور غرفان اللہ کا ذکر میں سیدہ کائنات کے مناقب بیان کیے جائیں گے۔ ہدایت کی بخشش کی برکتیں ہمارے مفتی اسحاق مدنی صاحب کریں گے۔ روحانی گلدستہ مفتی شاہد مدنی صاحب کریں گے، اور مہمان کے ساتھ میں انشاءاللہ آج بھی ایک خوبصورت مہمان ٹیلی فون لائن پر ہوں گے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔